औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम करने वाला है। लाखों करोड़ों दरूदो सलाम हो प्यारे आका मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ाते अक़दस पर, जो ख़ातमुन नबिय्यीन हैं, ख़ातमुल मुरसलीन हैं, कि जिनके बाद ना कोई नबी है ना कोई रसूल है। लाखों करोड़ों दरूदो सलाम हो आले मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, तमाम सहाबाए कराम रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमाइन पर। अस्सलामु अलैकुम, मैं हूँ मोमिना मेहरबान और आप देख रहे हैं मेरा चैनल पीरे कामिल। आज जो वीडियो लेकर मैं आपकी खिदमत में हाजिर हुई हूँ वो शाबानुल मुअज़्ज़म के महीना में नमाज मगरिब के बाद अगर आप 7 मरतबा इस आयत को पढ़ लेते हैं तो आपको बहुत इसकी फजीलत हासिल होगी। और इंशाअल्लाह ताला इसके हवाले से, जो इस आयत के हवाले से है, दो वाकयात भी हैं जिसको नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मंसूब किया जाता है। तो जिब्राइल अमी अलैहिस्सलातु वस्सलाम के साथ इनका ताल्लुक है। इंशाअल्लाह ताला वो भी मैं आपसे जिक्र करूंगी। वीडियो को गौर और तवज्जो से सुनिएगा ताकि आप मुकम्मल तौर पर मुस्तफीद हो सकें और इस पर अमल भी जरूर कर लीजिएगा। नमाज मगरिब के बाद अगर आप 7 मरतबा इसको पढ़ते हैं तो आपको इंशाअल्लाह अल्लाह करीम आपको बहुत ही ज्यादा अता फरमाएंगे, क्योंकि अल्लाह करीम के पास तमाम वुस्सतें हैं। अल्लाह करीम आपको अता करने पर कादिर है इंशाअल्लाह ताला। तो आपने जरूर इसको करना है, क्योंकि अल्लाह करीम इसको जब आप पढ़ते हैं तो अल्लाह करीम आपको अपनी रहमत से खास कर लेते हैं। जिसको अल्लाह करीम खास कर लेते हैं तो उस पर अल्लाह करीम का बड़ा फजल होना शुरू हो जाता है। अगर आप चाहते हैं कि आपको अल्लाह करीम खास करें और आप पर अल्लाह का फजल हो तो आप इसको जरूर अपना वजीफा बनाएंगे। वीडियो जिक्र करने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूंगी कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं या मुझे पहली मर्तबा सुन रहे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें। और अगर आप मजीद अपडेट्स हासिल करना चाहते हैं तो सब्सक्राइब के बटन के साथ जो बेल नोटिफिकेशन का बटन है उसको जरूर प्रेस करें ताकि मेरी हर नई वीडियो आपके पास नोटिफिकेशन की सूरत में पहुंचती रहे। आज का जो वजीफा है, जो अमल है, वो सूरह आले इमरान की आयत नंबर 73 था 74 है। 73 और 74 का ये वजीफा है जो आपने करना है, जो नमाज मगरिब के बाद आपने 7 मरतबा पढ़ना है। वला तुमिनु इल्ला लिमन तबिअ दीनकुम से लेकर यख्तस्सु बिरहमतिही मन यशाउ वल्लाहु ज़ुल फ़ज़लिल अज़ीम तक है। ये आपने पढ़ना है। इस आयत को 73 और 74 को आपने जो है वो पढ़ना है मगरिब के बाद। इसका तर्जुमा है कि अपने दीन के पैरों के सिवा किसी और की बात का यकीन ना कर लेना। ए पैगंबर कह दो, हिदायत तो अल्लाह ही की हिदायत है। और ये भी कहते हैं, ये भी ना मानना कि जो चीज तुमको मिली है वैसी किसी और को भी मिल सकती है, वरना वो तुम पर तुम्हारे रब के रूबरू हुज्जत कायम कर देंगे। ए पैगंबर कह दो, बुजुर्गी अल्लाह ही के हाथ में है, जिसे चाहता है देता है। अल्लाह कशाइश वाला है, इल्म वाला है, वो अपनी रहमत से जिसको चाहता है खास कर लेता है और अल्लाह बड़े फजल का मालिक है। तो आपने ये जरूर इसको पढ़ना है। इसमें आपके लिए एक पैगाम है कि अल्लाह के सिवा किसी को माबूद ना मानने वाले को, दीन इस्लाम के अलावा और दीनों की तरफ मुतवज्जे ना होने वाले को अल्लाह अपनी रहमत में खास कर लेते हैं। अल्लाह करीम उस पर दुनिया में भी रहमत और बरकतें नाजिल फरमाएंगे और आखिरत में भी, क्योंकि इंसान दुनिया में जो करेगा, जो उसका अमल रहेगा पूरी जिंदगी, कयामत के दिन भी वही उसका नामा अमाल होगा, वही उसको अता किया जाएगा। और जो दुनिया में गुमराह हो गया, जिसने दीन इस्लाम के अलावा और दीनों को भी सही जाना, दीन इस्लाम के अलावा और दीनों को भी कहा कि हाँ ये भी ठीक है, ये भी ठीक है, तो उसका ठिकाना जहन्नुम है। जहन्नुम भी पुकार पुकार कर कहती है कि या अल्लाह, जो लोग तेरा रिस्क खाते हैं लेकिन गैरों की परस्तिश करते हैं तो मैं उनसे इंतकाम लूंगी। मैं सिर्फ उन्हीं को बख्शूंगी जिनके पास तेरा इजाजत नामा होगा। अल्लाह का इजाजत नामा ला इलाहा इल्लल्लाहु है। जहन्नुम में कयामत के दिन ये इजाजत नामा जिसके पास होगा, जैसे आपके पास अगर टिकट होता है, आपके पास अगर पास होता है किसी फंक्शन का या किसी भी जगह का, तो आप उसको पार कर लेते हैं, तो समझ लीजिए कि ये जो पास है, ये जो इजाजत नामा है ला इलाहा इल्लल्लाहु, जिसके हाथ पर होगा, जिसकी जबान पर होगा, जिसके माथे पर होगा, जिसके दिल में होगा, वही कयामत के दिन जो है वो कामयाब होगा और वही दुनिया में भी कामयाब होगा। अल्लाह करीम के इस इरशाद की तरफ गौर और तवज्जो फरमाएं कि अल्लाह ताला फरमाते हैं कि अपने इस दीन के अलावा किसी और दीन को पैरोकार ना बना लेना, किसी और दीन के पैरू ना बन जाना, कि ये यकीन कर लेना कि यही दीन जो है वो असल है। और अल्लाह के सिवा किसी और को जो है वो अपना हाजत रवा ना समझ लेना, अल्लाह के सिवा किसी और को अपना मुश्किल कुशा ना समझ लेना। अल्लाह ही है जो आपकी परेशानियों को खत्म करने वाला है। अल्लाह ही के हाथ में है, जिसे चाहता है देता है, कशाइश वाला है, इल्म वाला है। और अल्लाह जिसे अपनी रहमत से, अल्लाह करीम जिसको चाहता है खास कर लेता है और अल्लाह बड़े फजल का मालिक है। तो आपने जरूर इसको करना है। इसके हवाले से मैं आपसे हदीस मुबारका जो है उसमें दो वाकयात हैं वो जिक्र करना
کرنا چاہوں گی تو غور اور توجہ سے سنیے گا کہ جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے تو قرآن کریم کی چند آیات کی تلاوت فرما رہے تھے جس میں قیامت کا تذکرہ ہو رہا تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا، جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام، قیامت میں لوگوں کی حالت کیسی ہوگی؟ اور یہ جان لیجئے قیامت میں لوگوں کی حالت جیسی ہوگی دنیا میں بھی ویسی ہوگی۔ آپ پریشانی کا شکار رہیں گے اگر آپ اللہ کو چھوڑ کر اوروں کی طرف متوجہ ہوں گے تو حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کے پوچھنے پر جبرائیل امین نے فرمایا، یا رسول اللہ، ایک زمین جو ہے وہ صاف چٹیل میدان کی طرح ہوگی اور اللہ کریم ایسے فرما دیں گے کہ اس پر جیسے کوئی گناہ ہوا ہی نہیں۔ اتنے میں جہنم ایک سانس کھینچے گی تو فرشتے عرش سے چمٹ جائیں گے۔ ہر فرشتہ کہے گا، یا اللہ، مجھے تو اپنی جان کی امان چاہیے۔ پہاڑ جو ہے وہ روئی کے گالوں کی طرح ہوں گے، جہنم کے خوف سے گویا پگھل رہے ہوں گے۔ یا محمد صلی اللہ علیہ وسلم، پھر جہنم کو لایا جائے گا، وہ چنگاڑتی ہوئی آئے گی۔ 70,000 فرشتے اس کی لگاموں کو تھامے ہوئے ہوں گے، حتیٰ کہ خدائے عز و جل کے روبرو حاضر کر دی جائے گی۔ ارشاد ہوگا، اے جہنم کلام کر، وہ کہے گی لا الہ الا اللہ۔ جہنم بھی پکارتی ہے لا الہ الا اللہ، تو آپ کی کیا ہوگا؟ آپ اللہ کو چھوڑ کر اوروں کی طرف کیسے متوجہ ہو سکتے ہیں؟ اللہ کریم سے فرمائے گی، لا الہ الا اللہ، تیری عزت و عظمت کی قسم، آج اس شخص سے انتقام لوں گی جو رزق تو تیرا کھاتا تھا، جو رزق تیرا کھا کر غیروں کی پرستش کرتا تھا۔ آج مجھ سے وہی گزر سکے گا جس کے پاس اس کا اجازت نامہ ہوگا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا، جبرائیل، قیامت کے دن اجازت نامہ کیسا ہوگا؟ عرض کیا، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کو بشارت ہو، آپ کی امت کے پاس اس دن اجازت نامہ ہوگا اور وہ گواہی ہے لا الہ الا اللہ، تو اسی کے پاس ہوگا نا جو اس دنیا میں اقرار کرے گا۔ لیکن اگر آپ اللہ کو چھوڑ کر اوروں کی طرف متوجہ ہوں گے تو کیسا اجازت نامہ؟ آپ نے مغرب کے بعد ان آیات کو 73 اور 74 آیات کو آل عمران کی سورہ آل عمران جو پارہ نمبر 3 میں ہے، اس کو آپ نے پڑھنا ہے 7 مرتبہ اور اس کا اقرار بھی کرنا ہے، یا اللہ میں تجھی کو معبود مانتا ہوں، تیرے دین کو اپنا دین مانتا ہوں، تیرے سوا کسی اور کی پرستش نہیں کرتا۔ پھر اسی طرح سے ایک اور واقعہ جو ہے وہ ذکر کیا جاتا ہے جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام کے حوالے سے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایک دن جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے اور کہا، رب کریم آپ پر سلام کہتا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اور اللہ کریم فرماتا ہے کہ آپ مغموم کیوں ہیں، غمگین کیوں ہیں؟ حالانکہ اللہ تعالیٰ جانتے تھے۔ ارشاد فرمایا، میں اکثر و بیشتر اپنی امت کے بارے میں قیامت کے دن کے لیے سوچتا رہتا ہوں۔ عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کہ آپ کافر لوگوں کے متعلق سوچتے ہیں یا مسلمانوں کے لیے متفکر ہیں؟ ارشاد فرمایا، جبرائیل، لا الہ الا اللہ کہنے والوں کے لیے متفکر رہتا ہوں۔ اس پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام نے ہاتھ پکڑا اور بنو سلمہ کے قبرستان پر لے گئے، اپنا دایاں پر ایک قبر پر مارا اور کہا، اللہ کے حکم سے کھڑے ہو جائے۔ ایک آدمی سفید چہرے والا نمودار ہوا، اس کی زبان پر لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ الحمدللہ رب العالمین جاری تھا۔ جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام نے اسے کہا، واپس سو جا۔ واپس سو گیا۔ پھر ایک قبر پر ہاتھ مارا، قم باذن اللہ کہا۔ ایک سیاہ چہرے نیلی آنکھوں والا شخص نکلا جو پکار رہا تھا، ہائے میری حسرت، ہائے میری ندامت۔ پھر اسے بھی واپس جانے کو کہا، وہ بھی واپس ہو گیا۔ پھر جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا، پس قیامت کے دن اسی طرح جس حالت پر انسان فوت ہوں گے اسی حالت پر اٹھائے جائیں گے۔ تو آپ اللہ کے سوا اللہ کو چھوڑ کر اوروں سے کبھی بھی مدد طلب نہ کریں، اللہ کے کلام کے ذریعے، ذکر اذکار کے ذریعے، اللہ کی آیتوں کے ذریعے اللہ کو پکارا کریں۔ تو آپ نے یہ عمل ضرور کرنا ہے۔ ان واقعات کو ذکر کرنے کا مقصد یہی ہے کہ اللہ کو چھوڑنے کی غلطی کبھی مت کیجیے گا، اللہ کے ساتھ شریک ٹھہرانے کی غلطی مت کیجیے گا۔ امید کرتی ہوں آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ اگر اچھی لگی ہے تو لائک کریں، شیئر کریں اور میرے چینل کو سبسکرائب بھی ضرور کر دیں۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گی، وآخر الدعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ اللہ حافظ۔